झूठ समझ के चुप थे, उठे कि कोई ईंट हम पर तो पत्थर इसका जवाब होगा, तो पत्थर इसका जवाब होगा। और कल रेज के लोगों, आज आपने ये साबित कर दिया है कि यहाँ पर जो स्कीम है, जो नुसर पास, जो आवाम को डराते थे, और आज मुझे एक और बात की खुशी है कि जब हम पिछले कई सालों से और खुशी तौर पर रिश्ता एक सालों से एक साल से जो कचौराम के अंदर लड़काते थे तो हमें डराया जाता था, हमें धमकाया जाता था, हमारी फैमिलीज को प्रेशराइज किया जाता था कि आपके बच्चों को मार देंगे। लेकिन आज आपने साबित कर दिया कि आज सिर्फ आप हमारे पीछे खड़े नहीं हुए बल्कि आप आने वाले अपने बच्चों के मुस्तकबिल के साथ खड़े हुए हैं। अब कोई भी कोई सरबास कोई स्कीम हो आपके बच्चों को धमकी नहीं देगा, आपके बच्चों पे ऐसा याद नहीं करवाएगा सिर्फ इस जुर्म में कि आप उसके खिलाफ ललकारते हैं। और इस हल्का प्लेट के मैं आप पैगाम देना चाहता हूँ मुसलमानों को कि हम जानते थे आपके करतूत, हम जानते थे कि आपने कितनी स्कीमें खाई हैं, हम जानते थे कि आप किस किरदार के मालिक हैं, लेकिन जब भी हम मिलते थे तो हम बड़े अदब के साथ मिलते थे कि साहब क्या हाल है, ठीक है, तो ये समझते थे कि हम डर रहे हैं। हालांकि ऐसी बात नहीं है, ये हमारे वालदीन ने हमारे नजरिए ने तरबियत की थी कि आप किसी से मिलो तो अच्छे तरीके से मिलो, लेकिन आज के बाद कोई बात नहीं है। आज के बाद हम इस स्टेज से ऐलान जंग करते हैं और वो ऐलान जंग ये होगा कि हम शहरी बुनियादों पर अपने नौजवानों की तरबियत करेंगे, हम शहरी बुनियादों पर अपने नौजवानों का प्यार करेंगे और सियासी तरीके के साथ और सियासी तरीका के साथ आप लोगों ब्लॉच के हल्का ब्लॉच आपके मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। उम्मीद करते हैं कि आप आइंदा भी इसी तरह अपने हकूक के लिए उनके जो ब्लॉच के अंदर गुंडागर्दी की गई और चंद लोग ये समझते थे कि हमारे अलावा ब्लॉच में कोई नहीं निकल सकता, कोई जलसा नहीं कर सकता, उनको हम ये पैगाम देते हैं। आज वजीर हुकूमत को भी ये मैं पैगाम देना चाहता हूँ कि थोड़े अर्सा पहले आपने जंग स्कीम और अपने पास बताकर ये स्टेट से ऐलान किया था कि आज से जो वो ये चंद लोग इन सब इनका पूरा वक्त शुरू होने वाला है, तो आज ये हजारों का मजमा हल्का ब्लॉच में ये ऐलान करता है कि आज से आपका पूरा वक्त शुरू होने वाला है, शुरू होने वाला है। आप किस बातों का बहुत बहुत शुक्रिया। बस के बाद सरदार हमजा सदर जी जो कि एफ आई आर के नामजद मुल्जम है उनसे गुजारिश है कि सिर्फ एक मिनट में अपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुलस्तां को लहू की जरूरत पड़ी तो सबसे पहले गर्दन हमारी गटी, फिर भी कहते हैं हमसे ये अहले चमन, ये चमन है हमारा तुम्हारा नहीं। सलाम मेरी धरती के रयूर लोगों, बलोच के अजीम मजामत कारो, बलोच के अजीम लोगों, सलाम है, सलाम है, सलाम है, सलाम है। आप किसी चापलूस के साथ नहीं खड़े, आप किसी नौसर पास के साथ नहीं खड़े, आपने स्कीम हारों का मुस्तरद कर दिया है, आज आपने रवायती सियासतदानों के खिलाफ रेफरेंडम कर दिया है। जनाब अमान साहब मेरे पर तमाम दोस्त तमाम असीलान, मैं आपको मुबारकबाद पेश करते हुए मैंने किला के अंदर जिस दिन नमाज पढ़ के नमाज ईद पढ़ के बाहर निकला तो आप सबने सुना होगा, बहुत सारे दोस्त मौजूद थे, मैंने कहा था कि हम ईद उस दिन मनाएंगे जब असीलान हमारे दरमियान होंगे। करके तुमने पैसे हजम करने के लिए वहां ऊपर एक ड्रामा रचाया चार प्यार के अंदर, देखो ये जज्बा है, देखो ये जुनून है, देखो ये वो लोग हैं जो मोहब्बत करने वाले हैं, जो प्यार करने वाले हैं लोग, जो पिछले 15 सालों से हम अमीन के खिलाफ लड़ते आए हैं, आज हमारा दिल खुश हो गया, आज ये तय हो गया है कि आज यहाँ से अलका बलोच के अंदर से वो जमूत का जो तारी था वो अच्छा लतला आज टूट गया है। मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। इसके बाद सिर्फ एक मिनट में के लिए अहमद ताजान की नुमाइंदी करने के लिए परवेज अख्तर साहब से दरअसल अहमद ताजान की नुमाइंदी करें ब्लॉक से। उठो लोगों, बगावत से क़यामत का सवाल कर दो, उठो लोगों, बगावत से क़यामत का सवाल कर दो, ये खराश रहने की आदत तुम्हें मार डालेगी, ये सच कर बिचारी है
سیاست چھین لو اسے مگر وہ اس ریاست کو یہ سیاست مار ڈالے گی اسیرے اسیروں نے چار دیوار میری بلان صدر ایمن تاجران چار کھال اور پوائنٹ بیان میوار چمو کشمیر چار عوامی ایکشن کمیٹی عوام کشمیری صاحب ماجد صاحب اور عظیم ذات کا بکلا سرگوڑ سے جناب چودھری شیر صاحب سردار تلا ایڈوکیٹ صاحب سب ہم آپ کو میری طرف سے اس بلوچ کی غازی اور در شہر کی ترقی پر آمد پر خوش آمدید کہتے ہوئے ایک بار دے کر میں اپنی مرضات کو سمجھتے ہوئے جا چاہوں گا سامعین محترم ایکسیڈنٹ چار بلاک بس ایک کے کارن کو ننگا کر گیا لوگوں ہری ننگا نہیں کر گیا ننگا کر گیا ہم کردار کو بہت بہت جانتے ہیں اور مسئلہ غریب غریب وہ تگڑی چور وہ تگڑی چور وہ لکڑی چور لوگوں وہ سر لکڑی چور اور کتے چور میں ان کو یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ اس بلوچ کی دھرتی دکشن اور ابھرتے ہوئے جوان سردار ماجد نے آپ کی 16 تاریخی کھوٹلی جنگ کو مزید پس کر پراؤ کے نیچے رول رکھی پوری پرسنٹ نے میں سب کو کہا کلاسی کے لیے نمبر قرین کی بہت بڑی لسٹ ہے سب سے بات کروانا بھی ضروری ہے کیونکہ سب کی مانتے ہیں اسیران کے ساتھ اور آج اس مجمع کے اندر ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن تمن پپنار کی دستی سے آیا ہے جہاں پر اگر میں راجہ فیاض اور مظہر صاحب کا نام نہ لوں تو یہ تمن پپنار کی دستی کے ساتھ جاتی ہوگی اور وہاں سے اور ساجد صاحب اور جو بھی دوسرے لوگ تمن پپنار کی دستی سے ایک بہت بڑا جلوس لے کر اس پنڈال مجھے کے اندر آئے میں ایک منٹ کے لیے تمن پپنار کی نمائندگی کے لیے سردار مظہر صاحب سے گزارش کرتا ہوں ایک منٹ میں اپنی مرضات کو پیش کروں نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسیران چار پیار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امان بھائی جس دن آپ کے ساتھ چار پیار والا واقعہ پیش ہے میں بھی وہاں پہ موجود تھا لیکن آپ چپا گلی سے نکل گئے میں مختصر اتنی سی بات کرتا ہوں کہ جیسا کہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ لوگ ہلکے میں داخل نہیں ہو سکتے ہیں جو ہم انہیں دوسرے سے یہ کہیں گے آپ بدماش ہیں ہم آپ سے ٹانگ لیں گے اور انشاءاللہ آپ کو اور شہزادہ کشمیر راجا عبدالحفیظ بابر کو انشاءاللہ آپ نے آگے بڑھنا ہے سب جو ہم آپ کے ساتھ ہیں جو جو بھی آپ کو ضرورت پیش آئے گی ہم آپ کے ساتھ رہیں گے بس تالا باڑی سے ایک بہت بڑا جلوس لے کر یہاں پر تشریف لائے میں علیہ نے تالا باڑی کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کے ہم بہت شکر گزار ہیں ہم ان کو ادھر استقبال پہ ہم پر خوش آمدید کہتے ہیں صرف نالیا سے بھی ایک بہت بڑا جلوس لے کر دوست یہاں پر تشریف لائے ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں میں ایک منٹ کے لیے بلوچ بار کے سیکٹری جنرل جنرل عابدین سے گزارش کروں گا کہ اپنے خیالات کے اظہار کریں میں اپنا ٹائم چونکہ سردار امان صاحب کو دوں گا صرف میں نے دو اشعار جو اس سے قبل بھی میں نے پڑھے
مسلمان بھائی کو بھی پسند ہے اس پہ آپ نے کسی ایک بندے نے خاموش نہیں رہنا کہ سب دلیلیں بے سروپا سب فرقانے ایک بہت بڑا نوجوانوں کا جلوس عدیل شیان لے کر اور دیگر دوست لے کر آئے میں ان کو بھی اس پنڈال آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں اہلیان کیمر کو مبارکباد ہو اس کے بعد ایک منٹ کے لیے ماجد رشید صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں ماجد رشید صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم نوجوانوں جس دن یہ واقعہ پیش آیا افسوسناک